अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं डॉक्टर मुमताज़ अता एक बार फिर डॉक्टर मुमताज़ अता होमियो ब्लॉग्स में आप सबको वेलकम करती हूँ। फ्रेंड्स, आज हम जिस मौजू पे बात करेंगे वो है न्यूट्रिशन यानी कि ग़िज़ाइयत। लेकिन अपना ब्लॉग स्टार्ट करने से पहले मैं यकीनन आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि काइंडली मेरा ब्लॉग ज़रूर लाइक कीजिएगा, कंप्लीट देखिएगा और इसको अपने फैमिली एंड फ्रेंड सर्कल में ज़रूर शेयर कर दीजिएगा ताकि इसमें की जाने वाली कोई भी मालूमाती बातें अगर किसी के भी काम आ सकें तो हम इस जज़ाए खैर में हिस्सेदार होंगे। चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। दोस्तों, इंसान की सेहत का दारोमदार उसकी ग़िज़ा में पोशीदा होता है, यानी एक इंसान जो मुनासिब फूड या मुनासिब ग़िज़ा बक़दर ज़रूरत इस्तेमाल करता है वही ज़ामिन होती है उसकी सेहत की। यानी दूसरे लफ्ज़ों में हम कह सकते हैं कि ग़िज़ा जिस्म की अहम ज़रूरत है और इंसान के लिए सिर्फ वही चीज़ सही मायनों में ग़िज़ाइयत फ़राहम कर सकती है या वो सही फूड बन सकती है जिसमें बुनियादी कुछ चीज़ें या कुछ अज्जा जो सेहत के लिए ज़रूरी हैं वो शामिल हों। वो चीज़ या ग़िज़ा जिसको खाने से हज़म करने के बाद तवानाई फ़राहम हो जिस्म को, या फिर जिस्म के जो मसल्स हैं उसकी नशोनुमा हो सके और वो जो ग़िज़ा हम खा रहे हैं उन तमाम चीज़ों से मुज़य्यन हो या वो तमाम चीज़ें उसमें शामिल हों जो जिस्म की तामीर के लिए एज़ अ बिल्डिंग मटीरियल काम आ सके। उसको हम कहते हैं कि बेहतरीन ग़िज़ा या बेहतरीन फूड है और उसमें शामिल वो तमाम अज्जा ग़िज़ाइयत कहलाते हैं। इंसानी जिस्म को रोज़मर्रा मामूलात के लिए एनर्जी की ज़रूरत होती है। हमारे जिस्म को ये एनर्जी जो है वो हमारा फूड फ़राहम करता है और ये एनर्जी ना सिर्फ हमारे रोज़मर्रा के जो मामूलात होते हैं, जो रोज़मर्रा के जो हम काम-काज करते हैं उसमें यूज़ होती है, बल्कि ये हमारे बॉडी को गर्म रखने या हीट अप रखने के लिए भी यूज़ होती है। और जैसा कि आपको पता है कि बॉडी टेम्परेचर ही ज़िंदगी की अलामत है। इसके साथ साथ जो ग़िज़ाई अज्जा होते हैं वो जो है वो माउन साबित होते हैं जिस्म की नशोनुमा के लिए, और बाज़ औक़ात किसी भी ज़ख़म की वजह से या किसी बीमारी की वजह से या किसी एक्सीडेंट की वजह से अगर अंदरूनी या बैरूनी तौर पर हमारे मसल्स को या बाफ्तों को कोई नुकसान पहुंचा हो तो ये तमाम जो ग़िज़ाई अज्जा हैं या माउन साबित होते हैं इनको रिपेयर करने के भी। इसके अलावा अगर हम बात करें दोस्तों बच्चों की, तो बच्चों में नशोनुमा के दौरान नई बाफ्तों का बनना भी ये सिर्फ ग़िज़ा की मदद से ही मुमकिन हो सकता है। लिहाजा बच्चों की ग़िज़ा पर बहुत ज़्यादा तवज्जो देनी चाहिए और उन्हें ऐसा फूड फराहम करना चाहिए जो कि उनको ग़िज़ाइयत फ़राहम करने का सबब बने। लेकिन याद रहे कि हमारी ग़िज़ा में जो है वो सिर्फ ग़िज़ाई एनर्जी के लिए हम या बिल्डिंग मटेरियल का ही होना काफ़ी नहीं होता है, उसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें दरकार होती हैं जो कि ना तो जिस्म की तामीर में हिस्सा लेती हैं, ना हमें एनर्जी बूस्टअप के लिए ज़रूरत होती है, लेकिन सेहतमंद कहलाने के लिए या सेहतमंदी के लिए उनका हमारे जिस्म में होना बहुत ज़रूरी है। और उन तमाम ग़िज़ाई अज्जा को हम कहते हैं प्रोटीन या फिर विटामिन्स। इसके अलावा हमारी ग़िज़ा का एक मेन जुज़ जो है वो वाटर भी है, यानी पानी। इसके अलावा हम कह सकते हैं कि बाज़ मादनी धातें, जी हाँ मिनरल्स, जिन्हें हम मिनरल्स कहेंगे, ये भी बहुत ही माइनर क्वांटिटी में इंसानी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं और बहुत ज़्यादा अहमियत रखती हैं। अब इन तमाम चीज़ों की रोशनी में एक हम अगर कहें कि बैलेंस डाइट क्या होनी चाहिए और बैलेंस डाइट में किस किस चीज़ों का होना बहुत ज़रूरी है, तो काउंटिंग हम अगर करें, सबसे पहले हमें प्रोटीन चाहिए होगा। इसके साथ साथ हमारी ग़िज़ा में कार्बोहाइड्रेट यानी निशास्तें का होना बहुत ज़रूरी है। फ़ैट भी हमारी ग़िज़ा का एक लाज़मी जुज़ है जिसे हम चिकनाई कहते हैं। इसके साथ साथ विटामिन्स, मिनरल्स और सबसे जो बड़ा एक इम्पॉर्टेंट चीज़ हम कहें कि हमारी ग़िज़ा का हिस्सा होना चाहिए वो पानी। ये हर वो चीज़ें हैं जो अगर हम एक तवाज़ुन के साथ अपने रोज़मर्रा के इस्तेमाल में लाएँ और रोज़मर्रा की खुराक में शामिल करें तो बहुत हद तक हम सिर्फ ग़िज़ाई एहतियात और ग़िज़ाई ही बैलेंस के ज़रिए अपनी बीमारियों को दूर भगा सकते हैं और अपनी सेहत में बहुत ज़्यादा बेहतरी ला। दोस्तों, अगर हम बात करें प्रोटीन, वाटर और नमकियात का, साल्ट्स का, तो इन चीज़ों को हम जिस्मानी तामीर के मादे कहते हैं। जैसे कि मैंने पहले बोला, बिल्डिंग मटीरियल्स कहलाता है ये बॉडी की कंस्ट्रक्शंस के लिए।
اور ایک اور بات، کیونکہ ہمارا جسم کا 70% حصہ پانی پر مشتمل ہے، تو خاص طور پر مسلز کی جو نشو و نما ہوتی ہے اس میں پانی کی مقدار کا ہونا بہت ضروری ہے۔ جبکہ اگر ہم فیٹس اور کاربوہائیڈریٹس کی بات کریں دوستوں، تو یہ ہمارے جسم کو انرجی پرووائڈ کرنے کا بہت ہی بڑا ذریعہ ہے اور جسم میں یہ انرجی بوسٹر کا کام انجام دیتے ہیں۔ لیکن ایک بات ہمیں یہ یاد رکھنی چاہیے کہ بعض مخصوص حالات میں جو پروٹین ہے وہ بھی انرجی کا کام انجام دیتے ہیں۔ مثلاً اگر ضرورت سے زیادہ پروٹین استعمال کیے جائیں اور ہمارے فوڈ میں بہت زیادہ پروٹین استعمال ہو جو کہ ہماری باڈی کی نیسیسریز کے لیے زیادہ ضروری نہیں ہے، تو پھر وہ جو ہے وہ انرجی بوسٹر کے طور پہ باڈی یوز۔ اسی طرح دوستوں اسٹارونگ کی حالت میں، یا اگر ہم کہہ سکتے ہیں کہ اگر ہم روزہ رکھے ہوئے ہیں یا کسی وجہ سے ہم ایک مناسب خوراک نہیں کھا پائے ہیں یا فاقے کی حالت میں ہیں، تو بھی وہ جو ہمارے ایکسٹرا پروٹین ہے وہ جسم کو انرجی پرووائڈ کرتا ہے تاکہ جسم کا تمام نظام صحیح طریقے سے چلتا رہے۔ اسی طرح جو وائٹامنز ہیں اور دیگر منرلز ہیں، یہ جو ہیں یہ باڈی مسلز کے بنانے میں اور ان کو موو کرنے میں اور موو کرتے رہنے میں بہت زیادہ مدد دیتے ہیں۔ اور بظاہر تو وائٹامنز نہ جسم میں کوئی انرجی بوسٹر کا کام دیتے ہیں اور نہ ہی بلڈنگ کنسٹرکشن میں حصہ لیتے ہیں، لیکن فوڈ میں ان کی اگر موجودگی نہیں ہو تو جو باڈی مسلز ہوتے ہیں ان کی نیوٹریشن بہت زیادہ متاثر ہو جاتی ہے۔ اور بعض حالات میں جبکہ باڈی میں ان کی اگر کمی پیدا ہو جائے وائٹامنس کی، تو جسم بہت ساری بیماریوں کا شکار ہو جاتا ہے، اور ان بیماریوں کو جو وائٹامن کی کمی کی وجہ سے ہوتی ہیں پھر ہم وائٹامن ایکسٹرا دے کر ہی پورا کرتے ہیں۔ جیسے کہ اگر میں آپ کو مثال دوں، وائٹامن B12 اگر کم ہوگا جسم بہت زیادہ درد کرے گا، ہڈیوں میں درد ہوگا۔ اسی طرح وائٹامن ڈی کی کمی آنکھوں کو متاثر کر سکتی ہے، جلد کی حالت خراب کر سکتی ہے۔ وائٹامن اے کی کمی بھی اسی طرح سے۔ یہ ایک بہت واسٹ ٹاپک ہے، ابھی میں نے اسی لیے آپ کو یہ میں چاہ رہی تھی کہ تھوڑا سا غذائیت پر، نیوٹریشن پر اور فوڈ پر آپ سے تھوڑی سی بات کر لی جائے، تاکہ آگے جو میری ولاگز آئیں گی پھر میں ون بائی ون ہر وائٹامن پہ اور پروٹین پر اور کاربوہائیڈریٹس پر آپ سے تفصیلاً انشاءاللہ بات کروں گی۔ دوستو یہ بھی ہے کہ غذا اس وقت انسانی جسم کے لیے مفید نہیں ہو سکتی جب تک کہ وہ صحیح طریقے سے ڈائجسٹ نہیں ہو جائے، اور وہ جو ڈائجسٹ شدہ فوڈ ہوتا ہے اس کے جتنے بھی اجزاء کہنا چاہیے وہ جسم میں صحیح طرح سے آبزرو نہیں ہو جائیں، آبزرو ہو کے وہ بلڈ کی اسٹریم میں شامل نہیں ہو جائیں، تب تک ہم نہیں کہہ سکتے کہ یہ غذا انسانی جسم کے لیے مفید ہے۔ لہٰذا غذا کو اس قسم کا ہونا چاہیے کہ وہ ڈائجسٹو سسٹم کا جو ایک عمل ہے وہ اپنی صحیح طریقے سے اپنی بنیادی اکائیوں کو تقسیم کرتا رہے۔ جہاں فیٹ کی ضرورت ہو وہاں فیٹ اسے میں ابزارو ہو جائے، جہاں اسے وائٹامن اے کی ضرورت ہو وہ وائٹامن اے اس میں ابزرو ہو جائے۔ اس طرح سے اگر یہ صحیح طریقے سے فوڈ کے ذریعے ڈائجسٹو سسٹم کو تمام انگریڈینٹس ملتے جائیں گے تو ہم کہہ سکیں گے کہ ہمارے جسم کو پراپر نیوٹریشن مل رہی ہے۔ اور جیسے کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ یہ جو ہماری بنیادی اجزاء ہوتے ہیں، یہ ڈائجسٹو فوڈ جب انٹسٹائن سے گزرتا ہے تو اس دوران یہ خوراک کے اجزاء جسم میں جذب ہو کر خون میں شامل ہو جاتے ہیں اور خون کے ذریعے ہی ضرورت کے مطابق مختلف بافتوں تک پہنچتے ہیں۔ اسی طرح دوستوں پروٹین، کاربوہائیڈریٹس اینڈ فیٹس یہ بہت ہی کمپاؤنڈ اجزاء ہیں یا کمپاؤنڈ مرکبات کہے جا سکتے ہیں، جو کہ بعض اوقات ہمیں پلانٹ سے اور بعض اوقات اینیمل سے ملتے ہیں یا میسر آتے ہیں، اور ان تینوں کے لیے ڈائجسٹو سسٹم کا بہت ہی ایکٹیو اور پراپر ہونا بہت ضروری ہے۔ جبکہ واٹر اور منرلز یا سالٹس یہ بہت سادہ مرکب ہیں اور ان کے لیے اتنا زیادہ مسئلہ نہیں ہوتا ڈائجسٹو کا، اور وہ نارمل طور پہ پانی یا کہنا چاہیے سالٹس یا منرلس وہ وداؤٹ اینی پراپر ایک وہ جو ڈائجسٹو سسٹم کا پورا پروسیس ہوتا ہے اس کے بغیر بھی نارملی وہ انسٹنٹائن کے ذریعے جسم میں جذب ہو جاتے ہیں اور خون میں شامل ہو جاتے ہیں۔ لہٰذا ان کے لیے کوئی ڈائجسٹو سسٹم بہت زیادہ ہونا ضروری نہیں ہوتا۔ لیکن باقی جو وائٹامنز ہیں اور ان کا جو پروسیس ہے اس کے لیے انشاءاللہ میں آپ سے تفصیلی ون بائی ون بات کروں گی، جیسے میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ آج تک کی ولاگ کے لیے بس اتنا ہی۔ امید ہے کہ آئندہ میری ولاگس آپ پراپر دیکھتے رہیں گے تاکہ ہمیں نیوٹریشن اور فوڈ کے مطابق جو بھی میں آپ کو بتاؤں گی وہ آپ کی معلومات میں اور آپ کی صحت کے لیے انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ مفید ثابت ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اجازت، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔